बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नाज़रीन आपका होस्ट सरदार मोहम्मद साबिर अब्बासी और मैं लाया हूं प्रोग्राम आपके लिए पाकिस्तान के रंग साबिर अब्बासी के संग। पाकिस्तान में हमारे मुहाफ़िज़ जो कहलाते हैं पुलिस डिपार्टमेंट के लोग हैं, जिसमें सिपाही हैं, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर्स हैं, इंस्पेक्टर्स हैं, डीएसपी और आईजी लेवल तक लोग जाते हैं, जो आवाम को तहफ़्फ़ुज़ देते हैं, अमन व अमान के लिए अपनी जानें कुर्बान कर रहे हैं। लेकिन कल कुछ दिन पहले एक ऐसा वाक़या पेश आया कि कोरंगी काज़बे का एक एरिया है जो कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया को और शार फैसल को मिलाता है। उस पर यह कहा गया कि जनाब यहाँ पर तकरीबन 100 से ज़ायद लोगों को असले के ज़ोर पे लोगों ने जत्था बनाकर लूटा और ख़वातीन से ज़ेवरात नोच लिए गए। कुछ ख़वातीन के लिए मुबैयन तौर पर कहा गया कि उनको पकड़ कर जंगल की तरफ भी ले गए हैं। इस वाक़े के बाद हुआ ये कि 24 घंटे के अंदर अंदर बग़ैर तहक़ीक़ात किए, बग़ैर मालूमात किए, जाए वक़्तों का मुआयना किए बग़ैर और किन लोगों के साथ ये वाक़या हुआ उन लोगों से पूछे बग़ैर उस इलाका कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया ज़िला कोरंगी का थाना है, उसके SHO जान मोहम्मद बरूई साहब को मुअत्तल कर दिया गया। आज हमारे इस प्रोग्राम में जान मोहम्मद बरूई साहब मौजूद हैं, जो अपना मौक़िफ़ बताएंगे और बताएंगे कि उस दिन क्या वाक़या पेश आया। नाज़रीन, मैं आपकी मुलाकात कराता हूँ जान मोहम्मद बरूई साहब से, जो कि सब इंस्पेक्टर सिंध पुलिस हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम। जनाब कैसे, आप ठीक हैं? इस मुअत्तली के बाद कैसा महसूस कर रहे हैं? और ये बताइए, ये मुअत्तली जो हुई है इसमें कितनी सच्चाई है? ये मुअत्तली हुई है, मैं खुश हूँ इस मुअत्तली से, लेकिन मेरी उम्मीद है इसका इंक्वायरी की जाए। अगर ये हकीकत खबर है तो मुझे मुअत्तली का कोई दुख नहीं होगा। अगर फेक खबर है तो इसका सज़ा उसी चैनल को, उसी सहाफ़ी को देना चाहिए। अच्छा, आप कह रहे हैं कि मुअत्तली पर मुझे खुशी हुई है। मैं समझता हूँ वाहिद पुलिस वाले हैं जो आप ये कह रहे हैं, तो ऐसा आप क्यों कह रहे हैं? ये आपके दिल में से एक दुख निकल रहा है कि बग़ैर तहक़ीक़ात किए एक ऐसा इल्ज़ाम जिस पर कि आपको बुलाना चाहिए था, तहक़ीक़ात करनी चाहिए थी। अच्छा, जो असल मामलात वहाँ पे वो हुआ क्या था सर? असल मामलात ये है कि 19/2/22 को मेरा लोकेशन अपने इलाके में ही था, लाइसेंस ब्रांच के नज़दीकी था, करीब था। तो मुझे अपने बेस से कॉल आया कि नदी में, काज़वे नदी में लूटा मारी हो रही है। तो मैं फ़ौरन 4 से 5 मिनट में मैं वक्वी वाली जगह पे पहुंच गया। जब उधर पहुंचा तो कोई लूटा मारी नहीं था, कोई रोड ब्लॉक नहीं थी, कुछ भी नहीं था। मैं तकरीबन 2 राउंड मुकम्मल नदी का मैंने लगाया और वो कॉलर को मैंने बार बार कॉल करते रहे, लेकिन कॉल अटेंड मेरा नहीं किया। जब मैं 2 चक्कर लगाने के बाद मैं अपने बेस से रब्ता किया ऑपरेटर से, मैंने उसको बोला, भाईजान मैं तो इधर उसी लोकेशन पे हूँ जहाँ कि वो लूटा मारी की बता रहे हैं। इधर कोई लूटा मारी नहीं हुआ है, कोई रोड ब्लॉक नहीं है, कुछ भी नहीं है। मैं इधर खड़ा हूँ, लेकिन मैं उससे रब्ता कर रहा हूँ कॉलर से, कॉलर मेरा कॉल अटेंड नहीं कर रहा है। मेरे को बोला कि कॉलर इधर SSP ऑफिस में आया हुआ है, बेस पे आया हुआ है, आप इधर आकर इससे मिलो। मैं फ़ौरन गया, उधर मिला उससे हकीकत मैंने पूछा। मैंने, बाबा कहाँ आपकी लूटा मारी हुई, आओ किस जगह पे हुई, आओ मेरे को निशान दिखाओ। मेरे को बोला कि मेरी लूटा मारी नहीं हुई है। मैं दूर से देखा, मेरे को लोगों ने बोला कि उधर लूटा मारी हो रही है। मैं उधर से वापसी आकर 15 को कॉल किया और कॉल करने के बाद मैं SSP ऑफिस में आकर बैठा हूँ। अच्छा, तो उसने भी कहा कि मेरे साथ लूटा मारी नहीं हुई, मुझे महसूस हुआ ऐसा। तो वहाँ पर ये कहा जा रहा है कि 100 से ज़्यादा लोग लूटे थे। तो उसके अलावा किसी और ने रब्ता किया पुलिस से या 15 से या किसी और इदारे से? अच्छा, मैं ये रिक्वेस्ट करना, जब मैं इससे मिला, इसने मेरे को ये बात की, तो मैं फिर फ़ौरन चला गया उधर वक्वे वाली जगह पे। जब मैं वक्वे वाले जगह पे पहुंचा तो अब तक की गाड़ी उसी टाइम आई उधर, अब तक चैनल की गाड़ी उधर आई थी। जब मैं उससे मिला तो वो मेरे को ब्लैकमेल कर रहे थे, इधर लूटा मारी हुआ है, इधर औरतों को घसीट कर जंगल में ले गए हैं, आप पुलिस नहीं है। और वो सहाफ़ी कोशिश ये करता था कि रोड ब्लॉक करने का, लेकिन मैं कोशिश ये कर रहा था, अपने पुलिस वालों को बोला कि रोड ब्लॉक करने नहीं दो, रोड अपना चलाओ। मैं उसी टाइम अपने पुलिस वालों के साथ फ़ौरन मैं नदी में, जंगल में उतर गया। मैं तकरीबन 1 किलोमीटर तक अंदर चला गया, बिल्कुल अंदर चला गया। उधर से घूम फिर के आया तो कुछ भी नहीं था। मैंने उसको बोला, सर अंदर तो कुछ भी नहीं है। तो ये भाई ने बोला था कि 100 से ज़ायद बंदे को लूटा था। मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ, 100 से ज़ायद बंदे को लूटने में अगर 30 सेकंड एक बंदे को लगा हो तो 50 मिनट हो जाते हैं। तो 50 मिनट में अगर 100 बंदे को लूटे हैं, जिसकी औरतों को घसीट कर जंगल में ले गए हैं, जिनके मोबाइल्स वगैरह छीने गए हैं, जिनके साथ ज़्यादती के, जिन गाड़ियों के शीशे तोड़े हैं, क्या इतने ज़्यादती के बाद वो लोग घर चले गए? या तो वकूने पे खड़ा होना, या तो वकुए पे उनको खड़ा होना चाहिए थे। अगर वकुए पे खड़ा नहीं है तो थाने पे जाए ना थाने पे है ना वकुए पे है।
پہلے میں آیا ہوں تو کچھ بھی نہیں ہے, بعد میں آیا ہوں تو اب تک والے یہ بات کر رہے تھے کہ ادھر 100 بندے کو لوٹے گئے. ٹھیک ہے. آپ نے سنا ناظرین کہ کوئی پرائیویٹ چینل کی گاڑی وہاں پر تھی موجود, اس کا اصرار تھا کہ یہ واقعہ پیش آیا ہے. اچھا یہ بتائیے آپ جان محمد بروئی صاحب کہ اس کے بعد اعلیٰ حکام نے آپ سے رابطہ قائم کیا, اس کے بعد ہوا کیا؟ اس کے بعد تو سر کچھ بھی نہیں ہوا. ہم ادھر 2 ڈھائی 3 گھنٹے میں وقوع پہ کھڑا تھا, موبائل ہم نے ادھر خرید کی تھی, ہم دیکھتا کوئی اگر ہے تو آ جائے, لیکن کچھ بھی نہیں تھا. پھر ان بلیک میلر صحافی نے میرے کو, اب تک والے نے میرے کو بہت بلیک میلنگ کیا, روڈ بلاک کرنے کی کوشش کی. اس نے 5 سے 7 ایمبولنس ادھر منگوائی, اتنا ہراس پھیلایا. حقیقت بتا رہا ہوں کہ تاکہ میرے کو بھی خوف ہو گیا تو یا اللہ یہ کیا ہو رہا ہے, ہوا بھی کچھ نہیں اور یہ بندہ اتنا خوف ہراس کیوں پھیلا رہا ہے. صحافی کا نام میرے کو نہیں آتا, اب تک چینل کا گاڑی تھی اسی میں شاجی اس کو بول رہے تھے, واللہ عالم اس کا نام کیا تھا. اس کے بعد کیا ہوا جب وہ لوگ چلے گئے, پھر آپ کہاں گئے؟ تو ہم اپنے علاقے میں آ گئے. میں اپنے بالا افسران کو بھی بتایا, اسی ٹائم میں نے بالا افسران کو بتایا, میں نے بولا سر ادھر تو کچھ بھی کوئی مسئلہ بھی نہیں, لیکن اب تک والے ہمارے کو بلیک میل کر رہا ہے. 100 بندے کے بتا رہے ہیں کہ 100 بندہ لوٹا گیا ہے. کوئی بندہ, 1 بندہ, 2 بندہ, 4 بندے, 5 بندے اگر زیادتی جس کی عورتوں کو لے کے جاتے تو وہ کہاں جائیں گے؟ لے آئے ان کو. جس کی گاڑی کی شیشے توڑے گئے, جن کے موبائل 100 بندے کے لوٹنے میں 100 موبائل تو ہوں گے ان کے. آج ہر ایک بندے کے ساتھ موبائل ہے. آئیں ہمارے کو دے نمبر, ہم ٹیسٹ کرائیں گے. تو واقعی ان کے ساتھ اگر زیادتی ہوئی ہے تو آپ کو یہ متعلق کا جو آرڈر ہے کب ملا تھا؟ یہ میرے کو 22 تاریخ کو, میرے خیال میں 21 کو, 19 کو وقوع ہوا اور 22 کو 21 کو ملا میرے کو, 22 کو میرے کو آرڈر ملا. اچھا, اس میں آپ کمپلین آپ کی شوکاز نوٹس ملا یا براہ راست آپ کو جو ہے وہ سسپینڈ کر دیا گیا؟ شوکاز تو ابھی تک ملا نہیں ہے, لیکن میرے کو سسپینڈ کیا ہے, شفٹ ٹو ہیڈ کوارٹر کیا گیا. اچھا, ہمارے اس چینل کے توسط سے آپ اعلیٰ کام سے, وزیر داخلہ اور آئی جی صاحب سے, ایڈیشنل آئی جی صاحب سے, ڈی آئی جی, ایس ایس پی سے کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ وہ یہ آپ کے لیے یہ چینل حاضر ہے. میں بالکل یہ پیغام دینا چاہتا ہوں, اپنے بالا افسران کو پیغام دینا چاہتا ہوں, اور میں پیمرا کو بھی یہ پیغام دینا چاہتا ہوں. پیمرا کو یہ ایسا ریکویسٹ کرتے ہیں کہ مہربانی کرے اسی خبر کی انکوائری کرائیں, اور اسی میں کوئی صداقت نہیں ہے. اس صحافی کے ساتھ, اس چینل کے ساتھ قانونی کارروائی کی جائے تاکہ آئندہ کسی سے زیادتی نہ کرے. اچھا, آپ کا ارادہ ہے کورٹ میں جانے کا یا اپنے اعلیٰ کام کو لکھ کر دینے کا کہ اس طرح جو وقوع فیک ہے وہ لکھا آپ نے کچھ؟ بالکل, میں بہت کچھ لکھا ہوں. انشاءاللہ میں عدالت میں چلا جاؤں گا, اس کے خلاف میں چلا جاؤں گا. آپ سرخرو ہو گیا؟ انشاءاللہ جاؤں گا میں عدالت میں. ناظرین, آپ نے سنا کہ جان محمد بروئی صاحب جو اس وقت ایس ایچ او انڈسٹریل ایریا تھانہ تھے, انہوں نے بتایا کہ اس طرح کا کوئی واقعہ وہاں پیش نہیں آیا, اور کس طرح کی یہ خبر چلا گئی اس کے پیچھے انہوں نے بیک گراؤنڈ بتایا کہ کوئی ان کو بلیک میل کر رہا تھا. آن دا اسپاٹ بھی ایمبولینس سے بلا لی گئی تھی تاکہ ایک خوف و ہراس پھیلا ہوا تھا وہاں پر. لیکن سر, اس کے علاوہ بھی کوئی ایسا آپ کے ذہن میں واقعہ آ رہا ہے کہ جس کی بنیاد یہ چیز بن سکتی ہو؟ کوئی ایسا واقعہ آپ نے ذکر کر رہے ہیں آپ کے, کوئی ایسا بندہ تھا جس کے خلاف کوئی کارروائی کی ہو آپ نے, کوئی ایسا دہشت گرد تھا یا کوئی ایسا مجرم تھا جس کے خلاف آپ نے کارروائی کی اور اس نے بدلے میں آپ کے ساتھ یہ کام کیا ہو؟ ہم نے تو اس کے خلاف بہت کارروائی کرتے ہیں. جو گنہگار ہوتے ہیں, جو ڈکیت ہوتے ہیں, جو چور ہوتے ہیں, جو ملزم ہوتے ہیں, ان کے تو خلاف ہم بالکل کارروائی کرتے بھی ہیں. کوئی اندازہ ہے کسی نے یہ شرارت کی ہو آپ کے ساتھ؟ یہ شرارت میں یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں, کچھ دن پہلے میں نے کسی مافیا کے خلاف ایک کورٹ کے تحت, عدالت کے حکم کے تحت ایک ایف آئی آر داخل کی, اسی کا ریئیکشن ہوا ہے. یہ جو کچھ بھی ہوا ہے اسی, بالکل میرے کو 100% ایک تھا, ایک مافیا تھا, ان کے خلاف عدالت کے حکم کے تحت میں نے کیا ایف آئی آر, لیکن اسی کے ریئیکشن ہوا ہے. جو کچھ بھی ہوا اسی کے ریئیکشن ہوا ہے. ناظرین, آپ نے سنا کہ جان محمد بروئی صاحب نے کہا کہ میں اس معاملے میں انوسنٹ ہوں, اور میں نے اعلیٰ کام کو لکھا بھی ہے, ریکویسٹ بھی کی ہے, پیمرا سے بھی ریکویسٹ کی ہے. تو جو کچھ بھی ہے وہ تحقیقات کے تحت سامنے آ جائے گا. جب تک ان کی سسپینشن ہے, یہ ہیں, ان کو ہیڈ کوارٹر میں رپورٹ کر دی گئی ہے. اب دیکھتے ہیں ناظرین آگے کیا ہوتا ہے. آپ دیکھتے رہیے پاکستان کے رنگ, صابر عباسی کے سنگ.